Assalamu alaikum, dear students. This is class 9th subject English. Today we are going to learn a new genre of English, that is a play. What is a play? First of all, we should know what is a play. Just like you have learned about different genres, about the poem, the poetry, about the prose, about the short story. Now there is a play. What is a play? प्ले क्या होता है? आपने ड्रामे का नाम सुना होगा. प्ले, अगर हम वर्ड प्ले लेंगे तो प्ले एज वर्ब मीन्स खेलना, खेलना, या व्हेन वी आर प्लेइंग एनी गेम. बट एज नाउन, व्हाट इज अ प्ले हियर मीन्स ड्रामा. जैसे हम शॉर्ट स्टोरी के ज़रिए हम शॉर्ट स्टोरी में कैरेक्टर होते हैं, इसी तरह ड्रामे में भी कैरेक्टर होते हैं. लेकिन ड्रामा जो होता है इसको स्टेज किया जाता है, इसको स्टेज पे दिखाया जाता है. इसके किरदार होते हैं, वो अपना रोल अदा करते हैं और जैसे एक्टिंग करते हैं. जैसे आपने टीवी पे ड्रामे देखे होंगे, आपने रेडियो पे ड्रामे देखे होंगे, आपने पर्दे पे भी कभी ड्रामे देखे होंगे. तो इस तरह हम देखते हैं. जब हम ड्रामा देखते हैं तो ड्रामा को हम देखते हैं, जबकि जब हम शॉर्ट स्टोरी पढ़ते हैं हम उसको पढ़ते हैं या सुनते हैं. लेकिन ड्रामे को तो यहाँ हम ऑडियंस होती है, तो यहाँ हम इसको वॉच करते हैं. तो ये जो ड्रामा है, इफ़ आई वेयर यू, तो ये इफ़ आई वेयर यू ये किसने लिखा है? ये डगलस जेम्स ने लिखा है. इफ़ आई वेयर यू, अगर मैं आप होता, ये ड्रामे का नाम है. तो आज तक आपने शायद ड्रामा 8th में आपने पढ़ा होगा. ड्रामा देयर वाज अ ड्रामा स्ट्रेंज ट्रायल. तो आज आप पहला ड्रामा 9th क्लास का पढ़ रहे हैं. तो हम देखते हैं कि ये ड्रामा किसके मुतलिक है. एक्चुअली इफ़ आई वेयर यू ये हमें बाद में पता चलेगा जब हम ड्रामे को पढ़ेंगे. तो ये जो ड्रामा होता है, ये इसमें 2 कैरेक्टर्स हैं. एक्चुअली इसमें 2 कैरेक्टर्स हैं. एक का नाम है जेरार्ड और दूसरा है इंट्रूडर. इंट्रूडर होता है जो घुसपैठी होता है, जो बाहर से आता है. इंट्रूडर मीन्स जो किसी की जगह लेता है, जो किसी पे हमला करता है, तो उसको हम इंट्रूडर कहते हैं. और दूसरा है जेरार्ड और इंट्रूडर. तो मसला ऐसा होता है, ये जो जेरार्ड होता है ये किसी के साथ फ़ोन पे बात कर रहा था. तो इसकी बातों से लगता था कि वो जल्दी कहीं जा रहा है, मगर जाने से पहले उसे किसी के फ़ोन का इंतज़ार था. तो वो फ़ोन रखता है और बैग में सामान भरना शुरू करता है. और इसी दौरान एक अजनबी आदमी इसके कमरे में घुस जाता है, जिसको हम इंट्रूडर कहते हैं. तो जब ये इसके कमरे में घुसा तो इसके हाथों में क्या होता है? इसके हाथों में पिस्तौल होता है. तो ये एक क्रिमिनल होता है जिसने बहुत से क्राइम किए होते हैं, बहुत से जराइम किए होते हैं. तो ये एक मुजरिम होता है. तो इसी दौरान वो जेरार्ड से कहता है कि वो अपने हाथ ऊपर कर ले, हैंड्स अप. तो जेरार्ड क्या करता है? वो इस अजनबी से नरमी से पेश आता है, क्योंकि उसके हाथ में गन है, पिस्टल है, वो उसको मार भी सकता है. तो अजनबी जेरार्ड से कुछ सवालात पूछता है. तो वो इससे कुछ सवालात पूछता है इस जेरार्ड से. तो जेरार्ड इस अजनबी को टालने के लिए इधर उधर की बातें करता है, यानी वो इसको टालता है. मगर अजनबी उससे टोकता है, कहता है कि मुझे आपकी बातों में कोई इंटरेस्ट नहीं है, तो आप ऐसा कीजिए, आप मेरी सवालात के जवाब दीजिए. तो अजनबी की बातें सुनकर जेरार्ड को एहसास होता है कि वो शायद ही इज़ स्टूपिड, वो बेवकूफ़ है. अजनबी जेरार्ड को बताता है कि वो इसे कत्ल करने आया है, वो इसको मारने आया है. तो जेरार्ड उससे पूछता था कि उसके कत्ल करने से क्या मिलेगा.
اگر آپ اس کو قتل کریں گے تو آپ کو کیا ملے گا. تو اجنبی اس سے بتاتا ہے کہ اس نے پہلے بھی کئی خون کیے ہیں اور پولیس اس کی تلاش میں ہے. وہ اس سے کہتا ہے کہ اس نے اس سے بھی بہت سے قتل کیے ہیں اور پولیس بھی اس کو ڈھونڈ رہی ہے. تو وہ ایک اور قتل کرنے سے اس سے کچھ بھی فرق نہیں پڑے گا. اگر میں ایک اور قتل کروں گا تو اس سے کچھ نہیں فرق, مجھے 2 بار پھانسی نہیں لگے گی, ایک ہی بار لگے گی. تو جراڈ اس کو بتاتا ہے کہ وہ خود بھی ایک مجرم ہے. تو جراڈ ایک چالاک آدمی تھا, وہ ایک حاضر دماغ آدمی تھا. اس نے ایک چال چلی. اس نے کہا کہ اگر مجھے بچنا ہے تو میں کیسے بچوں. اس نے اس کو بتایا کہ میں بھی ایک مجرم ہوں اور پولیس کی بھی تلاش ہے, مجھے بھی یہ پولیس ڈھونڈ رہی ہے. تو اجنبی اس کو مار ڈالے گا تو پولیس اسے جراڈ سمجھ کر پھانسا. تو اگر آپ مجھے ماریں گے تو آپ کو پہلے تو پھر بھی آپ کو پولیس یہاں سے گرفتار کرے گی. تو جراڈ اسے کہتا ہے کہ اس نے ایک آدمی کو باہر رکھا ہے. اگر آپ کو میرے بات پہ وشواس نہیں ہے, دیکھو میں نے باہر ایک آدمی کو رکھا ہے جو مجھے پتہ دے گا. جب پولیس آئے گی تو وہ مجھے فون کرے گا تاکہ وہ فون کر کے پولیس کے آنے کی اطلاع دے سکے گا. تو اسی اسنا میں فون بجتا ہے. تو اسی کے ساتھ اس کو فون آتا ہے. اجنبی گھبراتا ہے. یہ جو انٹروڈر ہوتا ہے یہ گھبرا جاتا ہے, یہ ڈرتا ہے. تو جراڈ اس کو بتاتا ہے کہ دوسرے کمرے میں چلے جائیں تاکہ وہ پولیس سے بچ سکیں. چلو ہم دوسرے کمرے میں جائیں اور ہم یہاں چھپ جائیں گے. تو اس سے کہتا ہے کہ آپ دیکھیے وہاں وہاں گراج ہے, وہاں گیٹ ہے, آپ دیکھیے. تو وہ ایک الماری کا جو یہ دروازہ ہوتا ہے وہ کھول لیتا ہے. تو جب یہ اجنبی اس الماری کی طرف دیکھتا ہے تو اس دوران موقع پاتے ہی جراڈ کیا کرتا ہے, اجنبی سے پستول چھین لیتا ہے. اس نے اس کو پستول کو چھین لیا اور کیا کیا, اور اسے ایک الماری میں بند کر دیا. تو اس کو پیچھے سے دھکیل کر, پیچھے سے دبوچ کر اس کو الماری میں بند کر دیا. اور اس کے بعد جراڈ کیا کرتا ہے, وہ پولیس کو بتاتا ہے اور اس طرح وہ اپنی ذہانت کا استعمال اس طرح کرتا ہے کہ وہ اپنی مصیبت کو ٹال دیتا. تو اس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ اس کہانی کا یہ جو اس ڈرامہ ہے, اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ انسان کو حاضر دماغ رہنا ہے. تو انسان کو کتنا ساودھان رہنا ہے, ہوشیار رہنا ہے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس, یہ میں نے آپ کو انٹروڈکشن دی اور نٹشل میں یہ ڈرامہ کا یہ بتایا ڈرامہ کے متعلق. تو انشاءاللہ کل ہم اس کو آگے پڑھیں گے. اس کا جو ٹیکسٹ ہے وہ آگے ہم کل پڑھیں گے. I hope that you will read it at your home. Thanks.